अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्बास अली खान और आज के न्यू व्लॉग में खुश आमदीद। नाजरीन, गुज़िश्ता चंद दिनों में आलमी और मुल्की हालात ने गैर मामूली शिद्दत इख्तियार कर ली है। मशरक़ वस्ती में जंगी माहौल गहरा होता जा रहा है। पाकिस्तान की मगरबी सरहद पर कशीदगी बरकरार है। अंदरून मुल्क सियासी दर्जा हरारत बढ़ रहा है और पाकिस्तान की मईशत पर भी दबाव महसूस किया जा रहा है। इन तमाम खबरों को आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। नाजरीन, शुरू करते हैं। ईरान, इजराइल और अमेरिका के दरमियान कशीदगी अब बाकायदा जंगी सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है और यह सिलसिला चौथे रोज़ में दाखिल हो गया है। इत्तलात के मुताबिक अमेरिका और इजराइल की मुश्तरका कार्रवाइयों में ईरान के मुख्तलिफ फ़ौजी और हसास मकामात को पूरे मुल्क में निशाना बनाया जा रहा है, जिसके नतीजे में दारुल हुकूमत तेहरान समेत दीगर शहरों में ज़ोरदार धमाके दिन भर सुनाई देते रहे हैं। इसके अलावा लेबनान के शहर बैरूत में भी धमाकों की खबरें आई हैं, जिससे खित्ते में खौफ व हरास फैल गया है। ईरान ने जवाबन सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज़ में वाक़े अमरीकी सफारत खाने पर ड्रोन हमला कर दिया है। अगरचे नुकसान महदूद बताया जा रहा है, ताहम अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बयान दिया है कि अमरीकी कार्रवाइयाँ अभी मुकम्मल नहीं हुई और मज़ीद शिद्दत से अमरीका ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगा। इस कशीदगी के असरात नाजरीन खलीजी ममालिक तक फैल चुके हैं, जहाँ तेल की तनसीबात मुतासर होने के बायस आलमी मंडी में तेल की कीमतें आसमान को छूने लगी हैं। पाकिस्तान ने इस सूरत हाल पर तशवीश ज़ाहिर करते हुए अमरीका और इजराइल की कार्रवाइयों की मज़म्मत की है। साथ ही पाकिस्तान ने ईरान के बाज़ इक़दामात को बैनुल अक़वामी क़वानीन के ख़िलाफ़ करार दिया है। नाज़रीन, मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों में एहतजाजी मुज़ाहरे हुए हैं, जो कि आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत के ऊपर मुज़ाहिरीन ने गुस्से का इजहार किया है। ख़ास तौर पर कराची में अमरीकी कौंसल खाने की जानिब मार्च के दौरान तसादम हुआ, जिसमें 9 जानें चली गई। गिलगित बल्तिस्तान में हालात काबू में रखने के लिए कर्फ्यू नाफिज किया गया। वहाँ पर भी तकरीबन 7 नौजवान बच्चों की शहादत हुई, जबकि हुकूमत ने ईरान में मौजूद पाकिस्तानी शहरियों के इन्हला का ऐलान भी कर दिया है। नाजरीन, यहाँ ये सोचने वाली बात है कि ईरान में सबसे ज़्यादा इस जंग में हलाकतें हो रही हैं, लेकिन दूसरे नंबर पर 27 से ज़्यादा शहादतें पाकिस्तान में हुई हैं और ये शहादतें सिर्फ अपना एहतजाज का कानूनी हक़ इस्तेमाल करते हुए हुई हैं। तो सोचिए नाजरीन कि पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान के लोगों को एहतजाज करते हुए शहीद कर रही है, जबकि ईरान में शहादतें दुश्मन मुल्क के जंगी जहाज़ों के बम गिराने से हुई हैं। तो पाकिस्तान में दूसरे नंबर पर इस वक्त ज़्यादा शहादतें हैं और पहले नंबर पर ईरान में हैं। दूसरे नंबर पर नाजरीन आपके साथ खबर शेयर करते हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद पर हालात बदस्तूर कशीदा हैं और दोनों तरफ झड़पें 5वें दिन में दाखिल हो चुकी हैं। पाकिस्तानी फ़ौज ने दावा किया है कि सरहद पार से होने वाली कार्रवाइयों का भरपूर जवाब दिया जा रहा है। मुतअद्दिद सरहदी मकामात पर शदीद फायरिंग और फ़ज़ाई हमलों की इत्तलात हैं। अफ़गान फोर्सेस की जानिब से बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के सरहदी इलाकों को निशाना बनाने का भी कहा जा रहा है। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट के मुताबिक हालिया झड़पों में आम शहरी भी मुतासर हुए हैं। दर्जनों अफराद जान की बाजी हार चुके हैं और कई अफराद ज़ख्मी हुए हैं। सरहदी इलाकों से लोगों की नकलो मकानी का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिससे इंसानी बहरान का खदशा पैदा हो रहा है। इस कशीदगी की बुनियादी वजह नाजरीन कलअदम TTP के जंगजुओं की सरहद पार मौजूदगी को करार दिया जा रहा है, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सरहदी तजारत दोनों के लिए बड़ा मसला बन चुकी है। नाजरीन, तीसरे नंबर पर आपके साथ सियासी मैदान से खबर शेयर करते हैं कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को 6 मुख्तलिफ मुकदमात में अबूरी ज़मानत मिल गई है, जिनमें तोशाखाना से मुतल्लिक़ केस भी शामिल है। अदालत ने इब्तदाई समाअत के बाद इमरान खान को रिलीफ दिया है, ताहम इमरान खान के मुकदमात बदस्तूर ज़ेर समाअत हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अदालत में दरख्वास्त दायर की गई कि इमरान खान की सेहत का मुकम्मल तिब्बी मुआयना करवाया जाए और इमरान खान को बेहतर इलाज के लिए शिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल किया जाए।
پارٹی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ عمران خان کی صحت خراب ہو رہی ہے، جبکہ عمران خان کی بہن علیمہ خان نے بھی سنگین خدشات کا اظہار کیا ہے۔ اس معاملے نے سیاسی ماحول کو مزید حساس بنا دیا ہے اور حکومتی اور اپوزیشن حلقوں میں بیانات کا تبادلہ جاری ہے۔ تاہم ناظرین، آج کے دن اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ عمران خان کو جلد از جلد شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کیا جائے۔ تاہم عدالت نے یہ کیس 10 مارچ تک ملتوی کر دیا ہے اور حکومت سے جواب مانگا ہے، جس کے جواب میں عمران خان کی بہنوں کا کہنا ہے کہ اگر جج صاحب بیمار ہوتے یا کوئی بھی انسان بیمار ہوتا تو اس کو 1 ہفتے کا نوٹس دیا جاتا ہے یا اس کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے فوری اس کا علاج کروایا جاتا ہے۔ ناظرین، حالات کافی کشیدہ ہیں اور حکومت اور پاکستان تحریک انصاف ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان میں امریکی سفارت خانے نے سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر اسلام آباد، کراچی، لاہور اور پشاور میں ویزا سروسز عارضی طور پر معطل کر دی ہیں۔ اس فیصلے سے بڑی تعداد میں وہ طلباء اور پیشہ ور افراد متاثر ہوئے ہیں جو امریکہ جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق حالات معمول پر آنے کے بعد ویزا عمل دوبارہ شروع کیا جائے گا، تاہم فی الحال غیر یقینی صورتحال برقرار ہے۔ ایران میں ناظرین، موجودہ پاکستانی زائرین اور مزدوروں کی واپسی کے لیے حکومت نے خصوصی پرواز کا انتظام کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایرانی حکام سے مسلسل رابطہ رکھا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کے شہریوں کو محفوظ راستہ فراہم کیا جا سکے۔ کئی خاندان اپنے پیاروں کی بحفاظت واپسی کے منتظر ہیں اور اس اعلان سے انہیں کچھ امید ملی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ آپ کے ساتھ ایک اور خبر شیئر کرتے ہیں کہ خلیجی خطے میں تیل کی تنصیبات پر ایرانی حملوں کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایران کی جانب سے ابنائے ہرمز بند کرنے کی دھمکی نے صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر تیل کی سپلائی میں رکاوٹ برقرار رہی تو پاکستان جیسے درآمدی معیشت رکھنے والے ممالک کو شدید مہنگائی، ایندھن کی قلت اور زر مبادلہ کے دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس کا ڈائریکٹ اثر پاکستان اور اس جیسے دیگر ممالک کی غریب عوام پر پڑے گا۔ ناظرین، ملک کے بعض علاقوں میں پرو ایران مظاہروں نے شدت اختیار کر لی ہے، جس کے نتیجے میں جانی نقصان اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچنے کی اطلاعات ہیں۔ سب سے زیادہ گلگت بلتستان سمیت چند اور حساس علاقوں میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے فوج تعینات کی گئی ہے اور کرفیو نافذ کیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ حالات کو قابو میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاہم فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو برقرار رکھنا ایک بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ امریکی محکمہ دفاع نے ایک بیان میں کہا ہے کہ پاکستان کو اپنی سرحدوں کی دفاع کا حق حاصل ہے، خاص طور پر اگر اسے سرحد پار سے خطرات لاحق ہوں۔ بعض سابق امریکی سفارتکاروں نے دونوں ممالک پر زور دیا ہے کہ افغانستان اور پاکستان تحمل کا مظاہرہ کریں اور مذاکرات کی راہ اختیار کریں۔ اس بیان کو پاکستان کے لیے سفارتی سطح پر اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اپنے JF-17 تھنڈر طیارے کی برآمدات بڑھانے کے لیے کوشاں ہے۔ ناظرین، دفاعی ماہرین کے مطابق JF-17 تھنڈر طیارے میں کئی ممالک دلچسپی لے رہے ہیں، جس سے قیمتی زر مبادلہ حاصل ہو سکتا ہے اور معیشت کو سہارا مل سکتا ہے۔ تاہم عالمی کشیدگی اور غیر یقینی حالات دفاعی معاہدوں پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ نے پاکستان اور افغانستان دونوں ممالک سے فوری جنگ بندی اور مذاکرات کا مطالبہ کیا ہے، اور اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ ان جاری جھڑپوں سے انسانی بحران پیدا ہو سکتا ہے، خاص طور پر ان علاقوں میں جہاں پہلے ہی سیکیورٹی مسائل موجود ہیں۔ بے گھر ہونے والے افرادوں کی تعداد ناظرین بڑھتی جا رہی ہے، اور جو کہ خطے میں استحکام کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ مجموعی طور پر ناظرین دیکھا جائے تو حالات ایک نازک موڑ پر کھڑے ہیں۔ بیرونی جنگی کشیدگی، سرحدی تنازعات، اندرونی سیاسی کشمکش اور معاشی دباؤ ایک ساتھ سامنے آ رہے ہیں۔ آنے والے دن اس بات کا تعین کریں گے کہ خطہ تصادم کی طرف بڑھتا ہے یا سفارتی کوششیں حالات کو سنبھال لیتی ہیں۔
پاکستان کے لیے دانشمندانہ فیصلہ اور داخلی استحکام اس وقت سب سے زیادہ